वेलकम टू न्यूज़ टेक चैनल। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना मत भूलें। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम नाजरीन। आज की हमारी वीडियो के लिए जो इसके बारे में है रूस और यूक्रेन की जंग की ताज़ा तरीन ख़बरें। यहाँ पर इस वीडियो में बताया जाएगा कि आजकल ताज़ा तरीन ख़बर क्या है यूक्रेन और रूस की जंग की, और दूसरा इसकी भी हम पूरी की पूरी जो हिस्ट्री है इसमें हम पूरे वीडियो के अंदर ज़रूर डिस्कस करेंगे, और प्रेजेंट के जो हालात हैं उनसे भी हम आपसे आगाह करेंगे। हम पहले इस पूरी जंग की सबसे पहले हिस्ट्री के अंदर जाते हैं कि रशिया ने ये हमला 24 फरवरी 2022 की सुबह उस वक्त शुरू हुआ जब पुतिन ने खसूसी फ़ौजी ऑपरेशन का ऐलान किया। हम इस बात में आते हैं कि ये रशिया ने यूक्रेन पर हमला क्यों किया। जंग की पहले की सूरत हाल पर चलते हैं ताकि हम वो असल रीज़न, वो वजह देख सकें कि क्यों आखिरकार रशिया ने यूक्रेन पर हमला किया। अगर आप रशिया का मैप देखें या उसका नक्शा ज़रूर देखें तो रशिया के 3 हमसाया मुल्क हैं, बल्कि 4, जो हैं लाटविया, लिथुआनिया, एस्टोनिया और पोलैंड। ये सब मेंबर हैं नेटो के। नेटो नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, जो वेस्ट की एक फ़ौजी अलायंस है जो उनके सिक्योरिटी इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करती है। नेटो के जो ऑपरेशंस हैं पूरी दुनिया में मशहूर हैं, अफ़गानिस्तान में हैं और बाकी बहुत जगह जहाँ पर वेस्ट अपना फ़ायदा चाहता होता है वहाँ पर इनको डिप्लॉय कर देता है। तो अगर हम इसके अंदर देखें, नेटो की भी एक अलग हिस्ट्री है जिसकी मैं वीडियो में अलग से बनाऊंगा। नेटो की भी अपनी हिस्ट्री है कि बनाई गई थी पहले रशिया के ख़िलाफ़, लेकिन जब सोवियत यूनियन जब टूट चुका था, बहुत सारे हिस्से बखरे उसके हो चुके थे, तो उन्होंने नेटो को अपने मज़ीद और कामों के लगा दिया गया। नेटो अभी अपने असल मकसद की तरफ इस्तेमाल नहीं हुई, लेकिन जो बाकी वेस्ट के अपने मफादात हैं उनके लिए तो अब ये इस्तेमाल हो रही है। अगर आप रशिया का नक्शा देखें तो ये जो 3 से 4 इसके हमसाया मुल्क हैं, ये हैं इसके नेटो के मेंबर, और ये बहुत बड़े मेंबर हैं और अलाइज हैं। तो रशिया को अपनी जो सरहद है उस पर बहुत ज़्यादा नुकसान या उसको डेंजर महसूस होता था कि अगर ये जो 3 मुल्क हैं, क्योंकि देखें नेटो के अंदर तो बाकी सारे मुल्क भी हैं वेस्ट के, अगर एक पर हमला होता है तो सब पर हमला तस्वुर किया जाता है। तो अब उन्होंने अपनी सिक्योरिटी के लिए इन मुल्कों ने सारे नेटो के जो हथियार हैं वो रशिया के बॉर्डर पर तैनात कर दिए। रशिया ने सारी उम्र इस चीज़ का भी प्रोटेस्ट किया कि इन लोगों ने मेरे बॉर्डर के करीब क्यों लगाए हुए हैं असलहा। अगर एक मुल्क की सरहद पर आप सारा असला लगा दो, मिज़ाइल लगा दो, सारे बाउंड्रीज़ लगा दो, तो वो दूसरे मुल्क ने अपना डिफेंस तो करना पड़ेगा उसको अपना। तो ये चीज़ें यहाँ तक सही थी। बाकी 2 ममालिक हैं रशिया के जो हमसाया ममालिक हैं, वो हैं स्वीडन और फ़िनलैंड। वो अभी नेटो मेंबर नहीं हैं, लेकिन वो इस जंग के बाद उनमें भी खौफ आ गया है कि वो चाहते हैं कि वो नेटो के मेंबर बने। जब यूक्रेन ने अपना आमादगी ज़ाहिर की थी कि मैंने भी नेटो का मेंबर बनना है, तो उस टाइम रशिया को बहुत बुरा लगा था कि भाई जिस मुल्क का बॉर्डर रशिया के साथ सबसे बड़ा है यूक्रेन के साथ, अगर वो नेटो के अंदर चला गया तो काफ़ी ज़्यादा मेरे पर असले की बरसात हो सकती है, क्योंकि रशिया इस चीज़ को पहले ये देख चुका था। यूक्रेन एक रशिया के साथ एक बहुत बड़ा बॉर्डर रखता भी है, मगर एक अमीर मुल्क भी है, क्योंकि इसके एग्रीकल्चर के प्रोडक्ट्स बहुत हैं। इसमें हर तरह का एग्रीकल्चर भी है, डिफेंस भी है, टेक्नोलॉजी में भी आगे है। तो उन्होंने सोचा कि अगर
یہ ملک اگر نیٹو کے اندر آ گیا تو رشیا کے کو کافی مسئلے کا سامنا کرنا پڑے گا آگے فیوچر میں جا کر۔ جب یہ پتہ چلا تو رشیا نے تھریٹ کی تھی کہ میں جنگ کروں گا، تو اس چیز سے پہلے یورپ نے ٹرائی کی، نیگوشیشن کی کہ ہم اس کو نہیں کرتے، کافی زیادہ اس پر کام بھی کیا گیا کہ ہم کوشش کر لیں گے کہ نیگوشیشن ہو جائیں، لیکن نہیں ہو پائیں۔ یوکرین اپنی ضد پر بنا رہا کہ میں نیٹو کے اندر جانا چاہتا ہوں، اور رشیا کو لگ رہا تھا کہ میرے بارڈر کے لیے تھریٹ ہو سکتی ہے، تو اس نے سوچا تھا کہ انف از انف۔ اس نے کوشش کی 6 سے 7 مہینے تک، فیبری 2022 سے پہلے بہت زیادہ نیگوشیشن ہوئیں، یورپ نے اس کو سیریسلی نہیں لیا، جس کی وجہ سے رشیا کو آخرکار فیبری 2022 میں یوکرین پر حملہ کرنا پڑا، کیونکہ اس کو اپنی سرحد کی حفاظت کرنا ہی تھی۔ تک جنگ میں جو ہلاکتیں ہو چکی ہیں وہ ہیں کہ اموات 30,000 افراد کے جان سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں، غیر مولد چوٹیں کم از کم 54,000 افراد کو چوٹیں لگی ہیں، بے گھر لوگوں کا شمار آتا ہے 14 ملین لوگ بے گھر ہو چکے ہیں، اور عمارتیں تباہ 1,40,000 عمارتیں تباہ ہو چکی ہیں، اور کم از کم بھی 350 ارب ڈالر کا نقصان ہو چکا ہے، اور اسی طرح اسی جنگ سے نقصانات اور ابھی تک بڑھتے جا رہے ہیں۔ لیٹسٹ خبروں کے مطابق رشیا نے جو علاقے یوکرین سے حاصل کیے ہیں، جن کا نام ہے لوہانسک، خرسون کے علاقے، دونیتسک اور زاپورژیہ، یہ علاقوں میں جو رشیا نے حاصل کیے ہیں، ان میں اب ریفرینڈم کروایا جا رہا ہے۔ اس کے بعد یہ یوکرین کے علاقے رشیا کے اندر ضم ہو جائیں گے، اور ریفرینڈم کا بائیکاٹ اور اس کا جو پروٹیسٹ کیا ہے کیو نے، جو کیپٹل ہے یوکرین کا، اور ویسٹ نے، اور انہوں نے الزام لگایا ہے کہ یہ سب دھاندلی شدہ ہیں، تو ان میں انہوں نے سارا بائیکاٹ کیا ہوا ہے اور پروٹیسٹ کیا ہے۔ اور جب یہ ریفرینڈم کمپلیٹ ہو جائے گا تو یہ 4 علاقے، یہ ریجنز یا یہ صوبے مین رشیا کے اندر ضم ہو جائیں گے۔ اب اس میں دیکھ کر لگتا یہی ہے کہ بے شک یوکرین کا نقصان زیادہ ہوا ہے، لیکن یہ جنگ اپنے اختتام کی طرف اب جانے کو ہے۔ تو اس ٹائم تک رشیا نے یوکرین کے 5 علاقے اپنے قبضے میں کر چکا ہے۔ 2014 میں رشیا نے کرائمیا کا علاقہ اپنے اندر ضم کیا، اور اب یہ 4 علاقے اس جنگ کے بعد وہ اپنے اندر ضم کرے گا۔ بہت سارے ڈیفنس ایکسپرٹس یہ بھی کہتے ہیں کہ جب نقشے بدلنا شروع ہو جائیں تو اس کا مطلب ہے کہ ایک نئی سپر پاور آ سکتی ہے۔ تو اسی طرح روسی یوکرین جنگ موجودہ نقشے پر نئی لکیریں کھینچے گی۔ 2020 میں جب آذربائیجان اور ارمینیا کی لڑائی ہوئی تو آذربائیجان اور آرمینیا جنگ کر کے آذربائیجان نے اپنا قرباخ کا علاقہ فتح کیا اور اپنے ملک میں ضم کیا۔ اس ٹائم بھی آگے جو سارے پیس پروسیس ہے اس کو آگے بڑھانے میں رشیا کا بہت بڑا کردار ہے۔ اسی طرح جب بھی لکیریں کھینچی جاتی ہیں میپ پر تو نئے علاقے بنتے ہیں، اور یہ کام پچھلے 2020 سے شروع ہو چکا ہے۔ یہ بھی کہتے ہیں کہ رشیا اور یوکرین کی جنگ کے بعد ایک نئی جنگ تیار ہے جو چائنا اور تائیوان کی ہے، کیونکہ چائنا یہ بھی کہتا ہے کہ تائیوان اس کا ملک ہے، اسی کی ایک جڑ ہے،
تو اس نے اس کو اپنے واپس ملک کے اندر ضم کرنا ہے۔ جب نقشے بدلنا شروع ہو جاتے ہیں اسی طرح، تو اس کا مطلب ہے کہ کوئی نیا ورلڈ آرڈر ضرور آنے لگا ہے۔ یہ آگے کی بات ہے، جب نقشے بدلنا شروع ہو جائیں گے تو پتہ چل جائے گا کہ کون سپر پاور آ رہی ہے اور کون سی بیٹھ رہی ہے۔ ہماری ویڈیو پسند آئے تو چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور شیئر کرنا مت بھولیے۔